अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपकी राइटर फ़ाइज़ा शेख और आज हाजिर हूं गैंगस्टर लव के एपिसोड नंबर 17 के साथ। आज के एपिसोड जो है वो थोड़ी थ्रिलर एंड रोमांटिक होने वाली है, तो जिन लोगों ने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। शहरीना की सुबह आँख खुली तो पूरा जिस्म दर्द से चूर होता महसूस हुआ। रात को बुखार के बाइस और कुछ खुद पर हुए इस गलबे के बाइस वो थकन से चूर थी। रोम रोम में टीसे उठ रही थी। उसने आंखें खोलने की कोशिश की, सब कुछ धुंधला धुंधला सा था। कितने ही पल वो गायब दिमागी से सब कुछ देखती रही कि उसे महसूस हुआ उसके साथ बिस्तर पर कोई दूसरा भी मौजूद है। उसने निगाहों का रुख उस जानिब किया तो पैरों तले जमीन निकल गई जहां वो उल्टा लेटा नींद के मजे ले रहा था। शहरीना का दिल घबराने लगा। उसकी नज़र बेसाख्ता अपने हुलिये की तरफ उठी और यहाँ उसकी बस हुई थी। अपने वजूद पर मौजूद वाइट शर्ट को देखते उसकी सांसें अटकने लगीं। नहीं नहीं, ये सब झूठ है, ख्वाब है, होश करो शहरी, होश करो, वहम है ये सब। वो खुद से बड़बड़ाती बेड से उठी थी कि लड़खड़ा कर गिरने लगी। इससे पहले कि किसी के मजबूत बाजुओं का हिसार उसकी कमर के गिर्द हाइल हुआ था, शहरीना धक से रह गई। उसने बालों से ढका अपना चेहरा उठाए सितमगर को देखा था। आंखों में उतरती नमी, गालों पर अश्कों की सूरत उतरने लगी। आप। उसके मुंह से महज ये ही निकल सका। शहरीना ने किसी अछूत की तरह उसके हाथ अपनी कमर से झटके थे और कदम पीछे की जानिब बढ़ाती नफी में सर हिला रही थी। जिस अनहोनी की दिल गवाही दे रहा था वो मानने से इनकारी थी। हाँ शहरीना अल्मास उर्फ कल्बुल ऐन, मैं सिकंदर शाहानी, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन, तुम्हारे वजूद पर अपनी मोहर लगाने वाला, तुम्हारा साथी। रात की थकन बहुत ज्यादा थी, तुम तो जल्दी उठ गई। आखिर में उसका लहजा मजाक उड़ाता हुआ था। सिकंदर शाहानी के तमस्खुर उड़ाते अल्फाज उसकी रूह को घायल कर रहे थे। शहरीना को लगा किसी ने बीच बाजार में उसे बेआबरू कर दिया हो। हाँ शहरीना अल्मास उर्फ कल्बुल ऐन, मैं सिकंदर शाहानी, तुम्हारा सबसे बड़ा दुश्मन, तुम्हारे वजूद पर अपनी मोहर लगाने वाला, तुम्हारा साथी। रात की थकन बहुत ज्यादा थी, तुम तो जल्दी उठ गई। आखिर में उसका लहजा मजाक उड़ाता हुआ था। सिकंदर शाहानी के तमस्खुर उड़ाते अल्फाज उसकी रूह को घायल कर रहे थे। शहरीना को लगा किसी ने बीच बाजार में उसे बेआबरू कर दिया हो। कौन था सिकंदर शाहानी और उसके असल नाम से किस तरह वाकिफ था वो शशदर सी साकत होती दीवार से टेक लगाती नीचे बैठती चली गई। जिस्म का दर्द बुखार की हिद्दत कहीं दूर जा सोई थी। दिल तो अपनी बर्बादी पर नौहा कुन था। मैंने तुम्हें बर्बाद किया है शहरीना अल्मास। उप्स, सॉरी कल्बुल ऐन। जानती हो क्यों? मेरा इंतकाम थी तुम, मेरा आखिरी वार। तुम्हारी रूह का हिस्सा बनना था। ऐसी छाप रहेगी तुम्हारे वजूद पर कि मरकर भी मेरे नाम से जानी जाओगी। बेचारा तुम्हारा बाप अब कैसे हिफाजत करेगा तुम्हारी? सिकंदर उसके पास शर्टलेस सा घुटनों के बल बैठा पुरस्कारियत से बोल रहा था। शहरीना को उसकी बातों से खौफ आया। वो क्या मुंह दिखाएगी अपने बाप को? क्या वो उस शख्स के हाथों बर्बाद की गई थी? पर तुमने मेरे साथ ऐसा क्यों किया? मेरा वजूद अपने इंतकाम की भेंट क्यों चढ़ाया? किस हक से? यू रेपिस्ट, मैं छोड़ूंगी नहीं तुम्हें। शहरीना हिचकियों के साथ अपना दर्द बयान करती आखिर में हिज़यानी होती सिकंदर पर झपट पड़ी थी। अपने सामने खड़े इस वहशी से शहरीना को नफरत महसूस हो रही थी। शदीद तरीन गलत लड़की को चुन लिया है अपने इंतकाम के लिए सिकंदर शाहानी। जानते हो, मुझे कल की रात का कोई लम्हा याद नहीं, लेकिन मेरे वजूद से उठती ये नागवारी सब कुछ बयान कर रही है। तुम्हें लगता है मुझ पर तसल्लुत जमा कर जीत गए हो? मेरी चाल का गहरा वार तुम्हें मौत तक लेकर जाएगा, ये वादा है मेरा। शहरीना उसके गिरेबान को नोचती थी। सुर्ख अंगारा नजरों से सिकंदर को भस्म कर देने पर थी। उसके लफ्जों में छुपी नफरत ने पल को सिकंदर का दिल हिलाया था, पर अगले ही लम्हे वो बेदर्दी से उसे खुद से दूर झटक चुका था। शट अप, जस्ट शट अप। अपने की तरह, अपने बाप की तरह ही जहर भरा है तुम्हारे अंदर। मगर मैं सिकंदर शाहानी हूँ। तुम जितने वार करोगी मैं पहले से ज्यादा शिद्दत के साथ तुम तक लौटूंगा। बचा सकती हो तो बचा लो खुद को। सिकंदर को तो उसकी नफरत ने ही तेज दिलाया था। जहां वो अजनबी बना, पल पल उसके जुनून का गवाह था। खुद के लिए शहरीना अल्मास की नज़रों में नफरत देखता वो आपे से बाहर हो गया था।
ڈر گئے سکندر شاہانی، تم جیسا حیوان میں نے نہیں دیکھا، مجھے برباد کرنے سے حاصل ہونے والا سکون تمہیں کبھی نہیں نصیب ہوگا سکندر۔ تم تڑپو گے مگر میں معاف نہیں کروں گی، میری دعا ہے تمہیں پہلی اولاد بیٹی ملے اور اسے بھی کوئی سکندر رات گزار۔ شہرینہ اپنا توازن کھوتی نہ جانے کیا کچھ بولے جا رہی تھی جب سکندر کے تماچے نے اس کی بولتی بند کی تھی۔ کمرے میں چٹاخ کی آواز گونج اٹھی تھی۔ سکندر شاہانی طوفان بنا اسے بالوں سے دبوچتے اپنے اصلی روپ میں آیا تھا۔ شہرینہ تھر تھر کانپتے وجود کے ساتھ بکھری حالت میں اس کے سامنے کھڑی تھی۔ تمہاری یہ مجال میری اولاد کو بددعا دوگی، جانتی کیا ہو تم بڑی پارسا ہو، اپنے باپ کے کرتوت سے ناواقف ہو، میری اولاد تک جاؤ گی، میں تمہارے ٹکڑے کر کے چیل کووں کو کھلا دوں گا، میرے اور اپنے تعلق پر شرمندہ ہونا، ارے تم سے جتنی بار چاہوں یہ حق لے سکتا ہوں، نکاح میں ہو میرے، تم نے میرے رشتے پر سوال اٹھایا، میری اولاد کو بددعا دی، اگر مجھے اپنی ماں کا خیال نہ ہوتا تو اسی وقت تمہیں آزاد کر دیتا۔ شہرینہ تو بس لفظ نکاح پر اٹک گئی تھی، آنکھوں میں بے یقینی سی بے یقینی تھی، اسے لگا ابھی سکندر کہے گا یہ سب جھوٹ ہے، مگر اس کی آنکھوں سے لپکتے شعلے اس کے سچا ہونے کے گواہ تھے۔ میں کیسے مان لوں میں آپ کے نکاح میں ہوں، ہو سکتا ہے یہ سازش ہو آپ کی۔ شہرینہ نے سوکھتے حلق کے ساتھ آخری کوشش کی تھی، شاید سکندر اس بات کو جھوٹ قرار دے دے، پر سکندر شاہانی جو اسے یہ سب وقت آنے پر بتانے کا ارادہ رکھتا تھا، شہرینہ کے خود کے رشتے کو گالی دینے پر بفر اٹھا تھا۔ نہیں ماننا مت مانو، پر میں اپنا حق کسی صورت نہیں بخشوں گا، تم جیسی کم عقل لڑکی کو جسے میری شدت راس نہ آ سکی، میرا اعتبار کیا راس آئے گا۔ وہ کہتے ساتھ ہی گردن سے اسے دبوچتے شہرینہ کے اوپری ہونٹ کو اپنے انابی لبوں کی گرفت میں لے گیا تھا۔ سکندر شاہانی کے اندر کا حیوان بیدار ہو چکا تھا، وہ اتنی دیدہ دلیری سے اسے قبضے میں لیے شہرینہ کی سانسوں میں اپنی سانسوں کو پرو رہا تھا کہ شہرینہ کا دل دھک دھک کرتا باہر نکلنے کو بےتاب ہوا۔ کانپتا نازک وجود اس کے بازوؤں کی شدت میں سسک اٹھا تھا۔ شہرینہ نے اس کے ہاتھ اپنی گردن کمر سے ہٹانے کی اپنی سی کوشش کی تھی، پر الٹا وہ اس کے ہاتھ گردن میں حائل کیے دونوں بازوؤں سے اس کی کمر کے گرد باندھتا اسے خود میں گم کرنے لگا۔ بے خود لمحات میں بھی سکندر شاہانی کا خود پر قابو تھا، وہ نہیں چاہتا تھا اپنی شدت ان لمحات کی نظر کرے، تبھی اس کے لبوں پر ہلکا سا زخم دیتا پیچھے ہوا تھا۔ مجھے للکارو گی تو تکلیف تمہیں ہی ہوگی، میری شدتیں تمہارے بس کی بات نہیں۔ سکندر اس کے بھیگے شنگرفی لبوں کو دیکھ معنی خیزی سے بولا تھا، دل میں سو طوفان اٹھ رہے تھے۔ کیسے شہرینہ الماس اپنے اور اس کے رشتے کو حرام قرار دے رہی تھی۔ نہیں تم ایسا نہیں کر سکتے، چھوڑو مجھے وحشی انسان، میں مار دوں گی تمہیں، تم نے مجھے گندا کر دیا، میں اپنا سب ہار گئی، میرے بابا کا غرور، میری عزت، پر تمہارا کچھ نہیں گیا، تم نے مجھے وہ روک دیا ہے جسے میں روز جیوں گی، مگر موت نہیں آئے گی، میں تمہاری کبھی نہیں بنوں گی سکندر شاہانی، مجھے نفرت ہے تم سے اور تم سے جڑے اپنے اس وجود سے۔ شہرینہ زاروں قطار روتی سکندر کے حصار میں جھٹپٹانے لگی تھی۔ جتنا تم مزاحمت کر کے مجھ سے دور جانے کی کوشش کرو گی، اتنا ہی میں تمہارے روم روم میں اپنی وحشت اتاروں گا۔ جان لو تم نفرت کرو محبت کرو، تمہارا سب کچھ صرف سکندر شاہانی سے منسلک ہے، تم میری اجازت کے بنا کہیں نہیں جا سکتی۔ سکندر کا انداز دو ٹوک تھا، خمار کی سرخی میں پل میں تیز ہواؤں میں بدلی تھی۔ وہ ایسا ہی سنکی تھا، چاہنے کی حد کرتا تھا تو جنون میں بھی اس کا کوئی ثانی نہیں تھا۔ سکندر قلب العین نکاح اسپیشل۔ ماما ویئر آر وی گوئنگ؟ سکندر اپنی برتھ ڈے کے دن ماما کے باہر لے جانے پر پرتجسس سا ہوا، وہ تقریباً آدھے گھنٹے سے سفر کر رہے تھے، تبھی سکندر بور ہوتے پوچھ اٹھا، ماما کی جان ہم آپ کی آنے سے اور ڈال سے ملنے جا رہے ہیں کافی ٹائم بعد، لیکن یہ آپ کا اور میرا سیکرٹ ہے، ڈیڈ کو بھی نہیں بتانا، حالے نے اسے اپنے حصار میں لیتے پیار سے سمجھایا تھا، اور وہ مسکرا کر سر ہلا گیا۔ حالے کو اپنا سکندر جان سے زیادہ عزیز تھا، وہ تھا بھی اپنے باپ کا پرتو، بے حد محبت و خیال کرنے والا۔ کچھ ہی دیر میں ان کی گاڑی ایک بوسیدہ گھر کے سامنے رکی، گاڑی سے نکلتے سکندر نے پورا سا منہ بنایا، وہ جان گیا تھا اب اس کی ماما نانوں کے گھر آئی ہیں تو خوب روئیں گی اور پھر ان کی طبیعت خراب ہوگی، ایسا ہر بار ہوتا تھا، حالے جب بھی وہاں آتی اپنا غم آنسوؤں کی بھٹی میں جھونک دیتی تھی۔
सिकंदर और हाले अंदर आए तो नूर अबाए में खड़ी उन्हीं का इंतजार कर रही थी। उसके साथ सुर्ख फराक में मलबूस एक नाजुक सी गुड़िया भी मौजूद थी। दोनों इतने वक्त बाद एक दूसरे को देख आबदीदा हुई। नूर बड़ी मुश्किल से वहां से निकली थी जब अलमास किसी काम से कहकर दूसरे शहर गए। इरादा किसी भी तरह हाले से मिलने का था। वो अपनी बेटी को दूसरी नूर नहीं बनाना चाहती थी। नूर को रोता देख कल्ब उल ऐन भी गला फाड़ कर रोने लगी कि सिकंदर की नज़र उस रोती मुंह बसोरती गुलाबी गुड़िया पर पड़ी जो आंखों में मासूमियत लिए अपनी मामा को देख रही थी। हाले, मैं अपनी ऐन को ऐसे नहीं छोड़ सकती, मदद करो। मैं जानती हूँ मैंने कभी जिंदगी में तुम लोगों के लिए कुछ नहीं किया, मगर मैं अपनी बच्ची को उस हैवान के साथ नहीं छोड़ सकती। मैं जानती हूँ मेरी जिंदगी ज्यादा नहीं है, मरने से पहले बस मैं अपनी ऐन को तुम्हें सौंपना चाहती हूँ। नूर ने आंसुओं से तर चेहरा लिए अपनी बात मुकम्मल की थी। पाँव पर तड़प गई। एक ही माँ जाई थी, कैसे एक दूसरे का दर्द बर्दाश्त करती। नूर मेरी जान, तुम ऐसे क्यों कह रही हो? मैं रखूंगी ना ऐन का ख्याल, वो मेरी भी बेटी है। हाले ने कल्बुल ऐन को चूमते हुए बोली थी। इधर नूर घुटनों के बल सिकंदर के सामने बैठती उसे सीने से लगा गई। बहुत सुकून मिला था उसे। सिकंदर की आंखों में माँ की तरह पुरखुलूस जज्बात थे। वो उसे बेतहाशा चूमने लगी जैसे दोबारा कभी नहीं देख पाएंगी। मैं चाहती हूँ मैं अपनी ऐन का निकाह सिकंदर से कर दूँ। मुझे यकीन है मेरे सिकंदर से बेहतर मेरी बेटी की हिफाजत कोई नहीं कर सकता। नूर बड़े वसूख से सिकंदर का हाथ चूमती बोली थी कि हाले शशदर सी रह गई। मगर नूर, बच्चे अभी बहुत छोटे हैं और ऐन की जिंदगी पड़ी है, मैं उसका सामना कैसे करूंगी? हाले ने उसे नरमी से समझाया था। हाले मेरी जान, मुझे अपने लिए बस तुमसे तुम्हारा सिकंदर चाहिए और कुछ नहीं। मेरे पास दुआओं के सिवा कुछ भी नहीं है। अपनी झल्ली बहन की झोली में उसकी बेटी की खुशियां डाल दो। नूर उसके सामने हाथ जोड़कर बोल रही थी कि हाले ने बेसाख्ता उसे सीने में भींचा था। मुझे मंजूर है नूर, तुमसे जुड़ी हर चीज़ मुझे अजीज है। फिर ऐन तो तुम्हारे कल्ब का हिस्सा है। मेरे सिकंदर की दुल्हन मेरी ऐन बनेगी। हाले ने बहन के खातिर बड़ा कठिन फैसला लम्हों में किया था। हाले ने बड़े काबिल एतबार शख्स को निकाह नामे की जिम्मेदारी सौंपी थी और अगले 1 घंटे में वो दोनों बच्चों को समझा कर राजी कर चुकी थी। सिकंदर का तो मुंह ही बन गया था। अलबत्ता कल्बुल ऐन बेहद खुश थी अपने सर पर ओढ़ी लाल चुनरी की वजह से जो उसे निकाह के वक्त पहनाई गई थी। सिकंदर ने बड़ी अजीब नजरों से उस नमूनी को देखा था जो दुपट्टा लहरा लहरा कर छोटे कदमों से चलती खिलखिला रही थी।